बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम, आपका एस्ट्रोलॉजर फवाद वसीम। सबसे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन का बटन दबाइए ताकि मेरी तमाम वीडियोस आप तक पहुंच सके। ये हफ्ता कैसा रहेगा? बुर्ज कौस से लेकर बुर्ज हूत तक, सैजिटेरियस से लेकर पाइसिस तक और धनु राशि से लेकर मीन राशि तक। सबसे पहले मैं धनु राशि यानी कौस की बात करूंगा, जिनके नाम के रूप पहला जो उनसा वो फे है। चौथे घर में तमाम प्लैनेट, सूरज छठे घर में आ चुका हुआ है, पांचवें घर में नए तल्लाकात इस्तवार होते हुए नजर आ रहे हैं। तलीमी मैदान में बिल्कुल आप जो उनसा मात देते हुए नजर आ रहे हैं। अपने के जो भी सब्जेक्ट्स हैं आपके बाकायदा इंजीनियरिंग से या मेडिकल से जो भी सब्जेक्ट हैं उन पर फोकस करने की कोशिश कीजिए, इंशाअल्लाह ताला बेहतरी होगी। और यहाँ तक कि अगर किसी के साथ लव अफेयर के मामला था तो वो ज़रा अच्छे तरीके से जो उनका कोई चर्चा होता हुआ नज़र आ रहा है, लेकिन इसमें कोई बैड इफेक्ट नहीं आपको पड़ेगा, ये मैं आपको बात बता दूँ। हाँ, तो औलाद की तरफ से खुशखबरी मिल सकती है, उनके फ्यूचर के बारे से खुशखबरी मिल सकती है। और सबसे बड़ी बात यह है, कुदरत ने जो सबसे हसीन जो तोहफा दिया है इंसान को, वो मस्तक यानी दिमाग, जो उसमें फूल खिला है। पांचवा घर इंसान की बुद्धि का, अकल का होता है। जब ये खिल जाए ना तो बड़ा इंसान सुकून में आ जाता है। जब ये खिल जाए, इसका खिलना ही काम है। बड़ा खूबसूरत जो सा एक बात है जो मैं आपसे शेयर करने जा रहा हूँ धनु राशि वालों के लिए। है तो वो हिंदी अल्फाज के थोड़े से फिक्रे हैं, लेकिन आपको समझ में आ जाएंगे। इंसान का जब सत्यानाश होता है ना, वो कहते हैं जब मनुष्य का जब सर्वनाश होता है ना, तो बुद्धि का सबसे पहले सर्वनाश होता है। जब बुद्धि का सर्वनाश होगा, अक्ल जब इंसान की मारी जाएगी, तो मतलब क्या कि इंसान गया। खुदा कहता जब मैंने किसी को घेरना हो ना, तो मैं उसको डांगे, उसको पत्थर या उसको लाठियाँ नहीं बरसाता, उसकी अकल मार देता हूँ। अकल कैसे मरती है कि बेवकूफ़ लोग उसको उसके सामने ज़हीन ला के खड़े कर देता हूँ। और जब किसी को इज्जत हो मिलनी हो खुदा की तरफ से या उसके अपने कर्म की वजह से मिलनी हो, तो ज़हीन लोगों को बेवकूफ़ करके उसके सामने खड़ा कर देता हूँ। बिल्कुल पांचवें घर में सूरज, इंशाअल्लाह ताला बिल्कुल आपको फ़ायदा होगा। ये आपके भाग्यस्थान का मालिक भी है, शेयर मार्केट से फ़ायदा होगा। लेकिन बाज़ लोग नसीब को पता क्या समझते हैं कि दौलत इकट्ठा करना नसीब है। नहीं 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 नहीं, दौलत इकट्ठा करना नसीब नहीं है, गलत बात है। कुछ नहीं बनता यहाँ पे, ना मैंने किसी का बनता देखा है। अगर किसी ने कुछ बना भी लिया तो वो ही नहीं रहा। नसीब वो है जो इंसान अपने आप से मुतमईन हो गया, जिसने अपनी ख्वाहिशों को अपने वश में कर लिया, वो खुश नसीब है। जिसको पता चल गया कि ये सिर्फ तंबू और खैमे हैं, इसके अलावा कुछ भी नहीं है दुनिया। यकीन कीजिए। तो लिहाजा चौथे घर में तो प्लैनेट आपके बिल्कुल सेटन आ चुका हुआ है, ढैया लग चुका हुआ है। अपने कर्म, अपने माल को बिल्कुल अच्छा करते चलिएगा। अभी आपने चेंजिंग की तरफ नहीं जाना। कुछ लोग आपको उकसाएंगे चेंजिंग की तरफ, आपने बिल्कुल उनकी तरफ नहीं जाना। और अपनी सोशल एक्टिविटी, अपने प्रोफेशनल मामला को बड़ा देखभाल के चलना है। हाँ, किसी करीबी पुराने दोस्त से उसके साथ मशावरत करके चलिएगा, बिल्कुल मशावरत करके चलिएगा। सूरज की तरफ धनु राशि वालों ने भी पाँव करके नहीं सोना, इस चीज़ का आपने खास ख्याल रखना है। और कोशिश कीजिएगा 24 और 25 तारीख को सूरज के सामने खड़े हो आप, जब सूरज तुलू होता हो। ये कोई इंदवानी बातें नहीं है, बेवकूफ़ों वाली बातें लोग करते हैं कि ये सारी इंदवानी बातें। मकसद मैंने देखा है कि बदतमीज़ी लोग जब कोई सवाल करते हैं, ये हो गया वो, लेकिन मैं कभी उसी का गुस्सा नहीं किया। मुझे पता उनकी तरबियत बोल रही होती है। हाँ, हमेशा आप किसी से इख्तलाफ भी रखें तो अखलाक के दायरे में रखें, अखलाक के दायरे से बाहर नहीं होना चाहिए। सूरज वो प्लैनेट है, फितरत का वो करिश्मा है जिसकी मालिक ने कुरान में कस्में खाई हैं। जिस आज भी अगर इस कायनात में कोई शुद्ध को पाक चीज़ है तो वो धूप है, किरण है, वो कसम है सूरज की, उसकी किरणों की कसम, जिसकी चांद पैरवी करता है। आज भी कायनात में पानी भी गदला हो सकता है, हवा भी गदली हो जाती है किसी ऐसे बदबू से, लेकिन सूरज जो है वो हर चीज़, उसकी किरणें हर बुरी चीज़ को खा जाती हैं। तो लिहाजा सूरज 25 और 26 तारीख को सूरज के सामने ज़रूर खड़ा होइएगा।
इंशाअल्लाह ताला अल्लाह बेहतर करेगा। सूरह फातिहा कसरत से पढ़िएगा, कोशिश कीजिएगा एक तस्बीह रात को, सुबह को 21 मरतबा पढ़ लें, रात को सूरह इखलास पढ़ें। और कोशिश कीजिए अब आप जब मेरी वीडियो आप तक पहुँचे तो अल सुबह सूरज से पहले उठने की कोशिश कीजिए, सूरज के सामने खड़ा होने की कोशिश कीजिए। आपकी ज़िंदगी के 90% मसाइल जो उनसे वो ख़त्म होना शुरू हो जाएंगे। बाकी इंशाअल्लाह ताला अल्लाह बेहतर करेगा। आपने बाकायदा हफ्ते के हफ्ते दिया ज़रूर जलाना है, और तेल जो उनसे है, एक तो दिया जलाना आपने, दूसरा तेल में चेहरा देख के वो सिंक में डालना है। आपके लिए हफ्ते का लगभग 3 और 8 है। बुर्ज जद्दी कैप्रिकॉर्न मकर राशि, नाम के पहले हरूफ जीम और चे, सॉरी। अच्छा, मुझे अक्सर यूट्यूब पे मेरे मैसेजेस उनसे आते हैं कि जी कोई कहता है जी उसका दूसरा फेज 60 सती का, जिनका कैप्रिकॉर्न मून साइन है उनकी 60 सती ख़त्म हो चुकी है। ये मैं बात वाज़े आपको बता दूं, ठीक है। हाँ, अगर कोई कहता है कि आपका दूसरा फेज है तो सरासर गलत है, सरासर गलत है। क्यों? 60 सती जब मून से 12वें घर में ज़ोहल आता है तो 60 सती शुरू होती है। घर में आता तो उसका दूसरा फेज होता है, दूसरे घर में जाता तीसरा फेज होता है। ज़ोहल आपके तीसरे घर में आ चुका हुआ है, आपकी 60 सती बिल्कुल ख़त्म हो चुकी हुई है। बहन भाइयों के साथ ज़रा ताल्लुकात बेहतर रखने की कोशिश कीजिएगा। बाजुओं में थोड़ा सा इस हफ्ते दर्द महसूस हो सकता है, सफ़र आपको पड़ सकता है, लेकिन वो सफ़र में आपको थोड़ी सी जौन सी है थकावट भी महसूस हो सकती है। माली मामला जो है वो बिल्कुल बेहतरी की तरफ है, लेकिन कुछ लोगों जानबूझ के नहीं, कुछ लोगों की बेवकूफ़ी की वजह से जो है आपके जो है थोड़े से माली मामला जो है वो डिले हो सकते हैं, लेकिन उन लोगों से अवॉइड करने की कोशिश कीजिए। अपने बिजनेस के मामला, अपने कारोबारी जितने भी मामला है वो खुद डील करने की कोशिश कीजिए, और अपनी निजी महफिलों में या निजी मुलाकातों में किसी तीसरे पर्सन को जो है आप बिल्कुल शरीक करने की कोशिश मत कीजिए। सोशल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया में कुछ चीज़ें बिल्कुल चुनौतियाँ बढ़कर आपके सामने खड़ी होंगी, लेकिन आप उसको अबूर कर जाएंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। औलाद के मामला बिल्कुल बेहतर है इंशाअल्लाह ताला। जुपिटर अपनी आखिरी डिग्रियों की तरफ है, शेयर मार्केट से जितना भी फ़ायदा ले सकते हैं लें। औलाद के मामला में बिल्कुल डिले मत करें, यही वक्त है उनके डिसीजन करने का, उनके फ्यूचर के हवाले से, उनकी शादियों के हवाले से। आप बिल्कुल इन चीज़ों को जो उनसे आप आगे लेके चलेंगे और इनको पाया तकमील तक पहुँचाने की कोशिश कीजिएगा। कंस्ट्रक्शन के काम में बिल्कुल इस हफ्ते 18-19 के अलावा बाकी आपको फ़ायदा हो सकता है। 18-19 को कुछ लोग आपकी दहलीज पर कर्ज का कुछ उनसे तकाजा करते हुए नज़र आ रहे हैं, तो लिहाजा ये आप पे डिपेंड करता है। अगर तो अल्लाह ने आपने साथ दी हुई है तो बिल्कुल दे दीजिए। अब ये आप पे डिपेंड करता है कि आप क्या करते हैं क्या नहीं करते। हाँ, अज़दवाजी ज़िंदगी जो उनसी है उसमें थोड़ा सा देखभाल के चलने की कोशिश कीजिएगा। हार्ट का ज़रा ख़ास ख्याल रखिएगा, ये मैं आपको बता दूँ। पुरानी प्रॉपर्टी नहीं है कि आपने ख़रीदी, दूसरा हार्ट का ख़ास ख्याल रखिएगा। सूरज चौथे घर में या यहाँ पे चाहे वो शरफ का, लेकिन हार्ट के थोड़े से मामला ख़ास तौर पर वो जो पहले से दिल की आर्जा में मुब्तला है, तो इन चीज़ों का ज़रा ख़ास ख्याल रखिएगा। वर्किंग वूमेन के लिए ये सारा हफ्ता ठीक रहेगा, बॉस के साथ ताल्लुकात बेहतर रहेंगे, और यहाँ तक कि आपके बाकायदा 22 और 23 तारीख को कुछ ऐसा काम होगा, आप अपने हल्का अहबाब में जो सा एक हीरो की मानंद नज़र आते हुए नज़र आएंगे। लोग आपके बारे में जो सा काफ़ी जो सा कहानियाँ कह लें, जो भी आपने किया होगा उसको डिस्कस करते हुए नज़र आएंगे। लिहाजा इम्पोर्ट एक्सपोर्ट के काम में आपको बिल्कुल फ़ायदा हो सकता है। ट्रेड के काम में जो लोग आपके नीचे काम करते हैं उनको थोड़ा सा जो सा राय रास पर आ चुके हैं, आप भी थोड़ा सा उनसे को अच्छा चलने की कोशिश कीजिए, वो आपके लिए ज़्यादा बेहतर है। लोहे की मसनूआत से जो रिलेटेड लोग हैं, कॉपर से जो रिलेटेड लोग हैं, उनके लिए 24 तारीख बड़ी अहम है। 23 और 24 ये 2 तारीखें बहुत अहम है। कोशिश कीजिए कि हॉस्पिटल पर बाकायदा जो सा किसी गरीब आदमी के जो सा को इलाज मुआवजे के लिए जाके तरद्दुत करके इसकी मदद कीजिए, ख़ास तौर पर हफ्ते के दिन। ये आपने बिल्कुल नहीं भूलना। आपने बाकायदा कुल वल्लाहु अहद अल्लाहु समद, कुल वल्लाहु अहद अल्लाहु समद, ये आपने 300 मरतबा पढ़नी है, 300 मरतबा पढ़ना है। हफ्ते के दिन आटा गुड़ ये लाजमी किसी को दीजिएगा, और दिया ज़रूर जलाइएगा, चाहे छत पे जलाएं। रात के टाइम हफ्ते की रात को आपने दिया लाजमी जलाना है। बाकी मालिक बेहतर करेगा। आपके लिए सबसे पहले की 8 और 5 है। मुर्जे दलो एक्वेरियस कुंभ राशि, नाम के पहले रूप सीन, शीन, स्वाद, ज़्वाद और ज़ोए। कुंभ राशि की बात करूं, अपने माली मामलात को बड़ा देखभाल के चलिए, अपनी सेविंग को ज़रा कंट्रोल करके चलिएगा। किसी किस्म का कोई भी आपने नया रिस्क लेने की कोशिश नहीं करनी, और अल्कोहल, तंबाकू नोशी और सिगरेट नोशी से ज़रा परहेज़ करने की कोशिश कीजिएगा। गले में बिल्कुल इन्फेक्शन हो सकता है,
ترش چیزوں سے پرہیز کیجیے گا، یہ آپ کے لیے بہت بہتر ہے۔ اور خاندان میں کسی کی بھی کسی معاملات میں، چاہے رشتوں کے، پیسوں کے حوالے سے، آپ نے کوئی بھی گارنٹی نہیں دینی، اس چیزوں سے ذرا اوائڈ کر کے چلیے گا، بالکل آپ نے اوائڈ کر کے چلنا ہے۔ کافی چیزیں جو سی ہیں وہ آپ کی اس وقت اپوزٹ چل رہی ہیں، لیکن وہ نظر نہیں آ رہی۔ بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے، کچھ چیزیں انسان کے اپوزٹ چل رہی ہوتی ہیں، انسان کو پتہ نہیں چلتا، وہ سمجھتا ہے کہ میرے حق میں ہے، لیکن جب اس کے نتائج آتے ہیں، جب وہ لوگ سامنے ایکسپوز ہوتے ہیں، پھر انسان سوچتا ہے۔ تو لہٰذا کسی پہ بھی کوئی رسک لینے کی کوشش مت کیجیے گا، چاہے وہ رشتوں کے معاملات کیوں نہ ہو۔ ازدواجی زندگی میں ذرا دیکھ بھال کے چلیے گا، اور خاص طور پر بڑے بھائی کے ساتھ ذرا تعلقات بہتر رکھنے کی کوشش کیجیے گا، جو آپ کے لیے بہت بہتر ہے، بہت بہتر ہے۔ خاندانی وراثت کے حوالے سے اگر بات کروں تو اس میں کچھ چیزیں جو سی پیچیدگی کی طرف بڑھی ہوئی ہیں، لیکن وہ کیا کہتے ہیں، سائیں مست مولا مست، طبیعت کچھ ایسی آپ کی بالکل ہوئی ہوئی ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ چلو دیکھی جائے گی، کوئی بات نہیں یار، ہاں، لیکن اپنا حق بالکل نہیں چھوڑتے، اور کسی کا حق جو ان سے وہ مارتے نہیں ہیں۔ اس چیز کا خاص خیال رکھنا ہوگا۔ ہاں، جاب کے حوالے سے تھوڑی سی آپ کی چینجنگ، اس وقت آپ جو ہے کوئی نئی جاب کے حوالے سے بالکل سوچ رہے ہیں، وہ بالکل آپ کی ایکٹیو ہو سکتی ہے، اور اگر پرانی جاب پر آپ نے اپنے آپ کو لے کے چل رہے ہیں تو اس میں آپ چینجنگ کرنے کی بالکل سوچ رہے ہیں۔ بزنس میں بالکل آپ کو فائدہ ہو سکتا ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، لیکن بزنس میں کچھ لوگ جو بالکل آپ کے حاسد ہیں، جو آپ کے ساتھ شانہ بشانہ تو ہیں، لیکن اندر سے جو ان سے وہ آپ سے بالکل بغض رکھتے ہیں، جو آپ کو نیچے دکھانے کی یا آپ کو پیچھے دھکیلنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ لوگ اب پیچھے آتے ہوئے نظر آئیں گے انشاءاللہ تعالی، اللہ کی مہربانی سے۔ لو افیئر کے معاملات بالکل بہتر، آگے بھی مزید بہتر ہوں گے۔ اولاد کے معاملات میں پریگننٹ خواتین کو ذرا کھانے پینے کے معاملات میں ذرا دیکھ بھال کے چلنا ہوگا، بالکل دیکھ بھال کے چلنا ہوگا، اور اپنی باقاعدہ کاروباری مصروفیت کو جو ہے ایک طرف رکھتے ہوئے ان رشتوں کو ضرور اہمیت دینے کی کوشش کیجیے گا جو آپ کے بہت قریب ہیں۔ اچھا، میں نے دیکھا کہ لوگ دکان بند کر کے آتے ہیں تو گھر میں بھی دکان کھول لیتے ہیں۔ جب آپ آفس میں ہو، دکان میں ہو تو صرف دکان ہو، جب وہاں سے وائنڈ اپ کرے تو اس کو وہیں چھوڑ کے ہیں۔ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں انسان کی زندگی میں بہت بڑا خلا پیدا کر دیتی ہیں، مینٹلی طور پہ جو ان سے گیپ پڑنا شروع ہو جاتا ہے۔ تو ان چیزوں سے ذرا اوائڈ کرنے کی کوشش کیجیے، جو آپ کے لیے بالکل بہتر ہے۔ سفر بالکل آپ کو پڑ سکتا ہے اس ہفتے میں، امیگریشن کے معاملات، بینک کے معاملات، گاڑی کے معاملات، آپ نے کوئی گاڑی نہیں چینج کرنی ہے تو وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ اس ہفتے میں آپ جو ان سے اس پر بھرپور کام کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ آپ نے باقاعدہ درود پاک کثرت سے پڑھنا، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، بے شک اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، یہ کثرت سے پڑھنا، اور کوشش کیجیے گا کہ جائے نماز اور اس سے کا ایک سجدہ کا جو مٹی ہوتی ہے وہ کسی کو دیجیے گا، یہ آپ نے ہفتے کے دن دینی ہے، اور کسی کو کھانا لازمی اللہ کے نام کا ہفتے کے دن دینا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ بہتر کرے گا آپ کے لیے۔ سب سے پہلے ایک بار 8 اور 2 ہے۔ برج ہود پائسز مین راشی، نام کے پہلے حروف 6 اور دال۔ دیکھیں، بعض اوقات سوچوں میں ایسا انسان غرق ہوتا ہے کہ انسان کا دماغ جو ہے وہ ڈوبنے لگتا ہے، پھر وہ ندا فاضلی والی بات کہ ذہن کی تہہ میں کوئی دریا تو نہیں۔ بہرحال اپنے وچار، اپنے خیال، بڑا مشکل کام ہوتا ہے، کہہ تو دیتے ہیں، میں اپنے سمیت بات کر رہا ہوں، لیکن میں با خدا اللہ کو حاضر ناظر جان کے میں کوشش کرتا ہوں کہ اپنے وچاروں پہ جو ہے اپنے خیالوں پہ کنٹرول کرنے کی کوشش کروں۔ اچھا، کنٹرول زبردستی نہیں ہوتے، جب خیال آتے ہیں میں ان سے جھگڑتا نہیں ہوں، میں ان کو آنے دیتا ہوں، وہ خود بخود گرنا شروع ہو جاتے ہیں، لیکن یہ میڈیٹیشن سے ہوتا ہے۔ خیال ایک ایسی چیز ہے جو انسان کو، وچار جسے کہتے ہیں، یہ انسان کو بھٹکاتے ہیں ساری زندگی، جس کو من کہتے ہیں ہم، ٹھیک ہے، یہ ساری زندگی انسان کو بھٹکاتا ہے، خوار کرتا ہے انسان کو، ایسی ایسی خواہشیں کر کے انسان کو اس دہلیز پہ لے جاتا ہے جہاں پہ انسان نے کبھی تصور بھی نہیں کیا۔ تو لہٰذا اپنے خیالات کو ذرا کنٹرول کرنے کی کوشش کیجیے، نیگیٹو چیزوں کو بالکل اپنے قریب مت آنے دیجیے۔ اچھا، باہر سے کوئی چیز نہیں آتی جب تک آپ اندر سے نہ چاہیں گے۔ نیند اندر سے آتی ہے، خوشی اندر سے آتی ہے، غمی اندر سے آتی ہے، ایک اندر مکمل جہان ہے۔ ازدواجی زندگی کو بڑا دیکھ بھال کے
کچھ لوگ بالکل اس تعقب میں ہے کہ آپ کہاں پہ غلطی کریں، اور جو ان سے ہر چیز جو ان سے وائنڈ اپ ہو. بزنس میں کسی قسم کی کوئی ڈیل نہیں، نئی پارٹنرشپ نہیں چوری کرنی ہے آپ نے. اگر کوئی نئی ڈیل چل رہی ہے تو اس میں کسی قسم کا آپ نے رکھ رکھاؤ نہیں کرنا، کوئی پیپر ورک میں جو ان سے آپ نے کوتاہی نہیں کرنی. جو چیزیں ہیں وہ سامنے رکھنی ہے، اور یہ چیز سوچ کے رکھنی ہے کہ میرے رب نے جو مجھے دینا وہ مجھے دے کے ہی رہنا ہے. اس چیز کو ذرا مد نظر رکھ کے چلیے گا. باقی انشاءاللہ تعالیٰ ترک چیزوں سے پرہیز کرنے کی کوشش کیجیے گا. دوسرے گھر میں سورج کا اخراجات بالکل بڑھیں گے اس ہفتے میں. 17-18 تاریخ کو آپ کو کوئی خرچہ پڑ سکتا ہے، اور وہ خرچہ یقینی طور پہ جو سا وہ فیملی پہ ہو سکتا ہے. والدہ کی صحت کا خاص خیال رکھنا ہوگا. اس ہفتے کے آخر میں جو سا آپ کو کوئی سفر پڑ سکتا ہے دوسرے شہر کا، اور وہ سفر آپ کا کامیاب ہو سکتا ہے. میں پھر کہوں گا، ساری گیم یہاں سے خراب ہوتی ہے. جیون اتنا جٹل، اتنا مشکل نہیں ہے. جیون کو مشکل کرتی ہے تو یہ چیز کرتا ہے. جس نے اس کو کنٹرول کر لیا وہ فطرت کا دوست ہو جاتا ہے، فطرت اس کی دوست ہو جاتی ہے. ہمیں ہوا میں جینے کی عادت ہے. ہم وہ گفتگو کرتے ہیں، تلسماتی گفتگو، کرشماتی گفتگو. جیون خود ایک کرشمہ ہے. جو کرشموں پہ یقین رکھتے ہیں نا، وہ کبھی جیون کے ساتھ نہیں جیتے، وہ زندگی نہیں جیتے، وہ اپنے آپ کو دھوکہ دے کے جیتے ہیں. وہ مرے ہوتے ہیں، صرف ان کو دفنانا باقی ہوتا ہے. جو پریکٹیکل لوگ ہوتے ہیں، جو آج میں جینا جانتے ہیں، جن کو پتہ ہے کہ فطرت معافی نہیں دیتی. شراب پیئیں گے لیور خراب ہوگا. بھائی پتھر کو اگر پانی میں پھینکو گے تو وہ اوپر نہیں آئیں گے، وہ نیچے ڈوبیں گے. کون سی ایسی آیت ہے، کون سا ایسا شلوک ہے، کون سا ایسا جو سا پارٹ ہے جس سے کرنے سے وہ اوپر آئے گا؟ فطرت اپنا عمل جاری رکھتی ہے. فطرت اپنے خلاف نہیں کسی کو چلنے دیتی. اگر کوئی چلنے کی کوشش کرے تو اسے بڑی دور جا کے پھینکتی ہے، اس کا نام و نشان نہیں رہنے دیتی. تو میں پائسز والوں کو کہوں گا فطرت کے ساتھ چلنے کی کوشش کرے، صبح کو جلدی اٹھنے کی کوشش کرے. چھوڑ دیں ساری چیزیں، دھو دیں اپنے آپ کو، پازیٹیو کر لیں اپنے آپ کو. انشاءاللہ تعالی اللہ بہتر کرے گا. ہاں، جاب کے حوالے سے کافی جو سی پریشانیاں ہیں وہ ابھی مزید تسلسل سے یہ سلسلہ رہے گا، لیکن آپ نے اپنی ایکٹیویٹی نہیں چھوڑنی، اپنی کوشش نہیں چھوڑنی. دعا مانگنے کا اسی کو حق ہے جس نے اپنے حصے کا کام کیا ہو. میں کمرہ امتحان میں بیٹھا ہی نہیں، میں نے کچھ کیا ہی نہیں، میں دعا مانگوں مجھے پاس کر دے. بے وقوفوں والی بات ہے یہ، بالکل عقل سے آ رہی چیزیں ہیں یہ. جینا پڑتا ہے انسان کو، اور جینے کے لیے ان چیزوں کو دھکیلنا پڑتا ہے، ان چیزوں کا محاسبہ کرنا پڑتا ہے جو چیزیں انسان کی زندگی میں خوش فہمیوں میں جو چیزیں مبتلا کریں. دنیا کا واحد کام ہے جس میں پیسے نہیں لگتے خوش ہونے کے. تو لہٰذا پریگننٹ خواتین کو بھی بڑا دیکھ بھال کے چلنا ہوگا. بس میں پائسز والوں کے لیے اتنا ہے کہ صرف اس کو ذرا کنٹرول کر کے چلیں، باقی تمام معاملات خود بخود بہتر ہوں گے. اس کو کنٹرول کریں بس. اس کو ایک تو بالکل سچے دل کے ساتھ آنکھ بند کر کے جو سا آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ آپ نے 786 مرتبہ پڑھنی ہے آنکھ بند کر کے. جب وہ مہربان ہو جائے پھر ہر چیز مہربان ہو جاتی ہے. اس کا مہربان ہونا لازمی ہے. بالکل. بیدم وارسی کا بڑا خوبصورت ہوگا. بیدم، آپ کے گرو نے آپ کو کہا کیا تم خدا کو جانتے ہو؟ کہتے نہیں حضور. کہتے نہ بھی جانو تو کیا ہے. یہ ذرا فکرہ سنیے گا. بیدم، خدا کو جانتے ہو؟ کہتے نہیں حضور. کہتے نہ بھی جانو تو کیا ہے. پھر تھوڑا سا توقف کر کے کہتے ہیں بیدم، کیا خدا تمہیں جانتا ہے؟ کہتے جی حضور. کہتے یہ دنیا نہ بھی جانے تو کیا ہے. اس کا جاننا ضروری ہے. تو لہذا جمعرات کو اللہ کے نام کا کھانا لازمی دیجیے گا. ٹھیک ہے، چنے کی دال پرندوں کو ضرور ڈالیے گا. اور ہفتے کے دن 1.25 کلو کسی کو آٹا اور سرسوں کا تیل تھوڑا سا پاؤ، آدھا پاؤ لے کے دیجیے گا. انشاءاللہ تعالی اللہ بہتر کرے گا. آپ کے لیے اس ہفتے کا لکی نمبر 5 اور 3 ہے. اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا. ارد گرد کا ماحول صاف رکھیے گا. آج اتنا ہی. خدا حافظ.